महताब इसके लहजे में बेकरारी थी। अब किस लिए फ़ोन किया है? अब वो पता नहीं क्यों इस पर गुस्सा होने लगी। मैम मेरी बात सुनो महताब, आज जो कुछ भी हुआ प्लीज़ इसे भूल जाओ। मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा। इसकी समझ में नहीं आ रहा था इसको कैसे तसल्ली दे इसके रोने पर। बहुत तकलीफ़ में था। सब भूल जाओ। कैसे भूल जाऊँ सब? हाँ, अगर सिर्फ़ मेरे साथ होता तो भूल जाती। मगर ये सब मेरी माँ की इस सब में मेरी माँ भी शामिल थी। समझे आप? आपकी वज़ह से इनको इतनी बातें सुननी पड़ी। वो बार-बार चिल्लाई। इसे एकदम शायद गुस्सा आया और वो अपनी ज़ात पर कॉम्प्रोमाइज़ कैसे कर सकती थी? महताब मैं ये नहीं चाहता था कि मेरा यकीन करो, इश्क करता हूँ तुमसे। यकीन करो बेबस कर दिया तुमने। इसने इल्तिजा की तो तल्ख़ी से मुस्कुरा दी। बहुत देख लिया मैंने आप जैसे दावेदार समझे आप बहुत जल्द अपनी असलियत दिखा देते हैं। ऐसे मजबूर बेहिस बना पड़ा अपनी इज़्ज़त की खातिर, अपने महरम बाप की इज़्ज़त की खातिर। महताब प्लीज़ तुम बहुत ज़ुल्म कर रही हो मुझ पे। आशीष जैसा समझ रही है। उसने फ़रियाद की मुझे आप फ़ोन मत करना। बेहिस बेकरार रही थी। महताब इश्क करता हूँ तुमसे। वो झुक गया इसके आगे। पर मैं तो नहीं करती ना। इस बार इसका लहजा भीगा हुआ था। महताब प्लीज़ अब बस एक मौका दें। फिर मिन्नत की गई। नहीं मुस्तफ़ा इनकार। काफ़ी देर खामोशी रही फिर वो बोला ठीक है और फ़ोन काट दिया गया। इसे अपने कमरे में गए हुए घंटे से भी ज़्यादा हो गया था। साराम तो अपने कमरे में चला गया था मगर महराज साहब, हैदर और इब्राहिम साहब वहाँ बैठे हुए थे। ऐसा करो तुम दोनों जाकर देखो इसको प्लीज़, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। अंकल ठीक है। और वो दोनों इसके कमरे में चल पड़े। वैसे इब्राहिम भाई मुझे लगता है इसे तोड़-फोड़ करनी चाहिए थी। इब्राहिम ने इसे को घूरा, क्यों इसके पीछे पड़े हो? अगर इसने आज खुद को नुकसान पहुँचाया तो ये तो अच्छी बात है ना? नहीं आप समझे नहीं। वो खामोश हुआ और इसकी खामोशी तो अल्लाह इससे बचाए। हैदर ने कानों को हाथ लगाया। जैसे ही वो इसके कमरे में दाखिल हुए अंधेरा और सिगरेट के धुएं ने इनका वेलकम किया। हैदर तो कहा सुना ही शुरू हो गया। मुस्तफ़ा इब्राहिम ने इसे पुकारा। क्या है? क्यों रहे हो? एक काम तो नहीं हो सका तुमसे? अंधेरे में शिकवा किया गया। इब्राहिम भी वहाँ से इसके पास जा बैठा जबकि हैदर तो इसके सामने सोफे पर। इन्होंने लाइट्स भी नहीं जलाई। मुस्तफ़ा हम जो कर सकते थे हमने किया। अब गन पॉइंट पर तो इनको मनवा नहीं सकते थे। इसने समझाने की कोशिश की। खैर अब इस तरीके से मानेंगे तो यही सही। इसने गहरे लहजे में कहा जबकि इब्राहिम को लगा वो मुस्कुराया है और इसने मजाक किया। क्या मतलब? हाँ। इसके बाद जो इसने कहा वो बात दोनों के सर पर की तरह गर्मी तक। तुम पागल हो गए मुस्तफ़ा। मैं तुम्हें ऐसा कभी नहीं करने दूंगा। और तुम साथ देने की बात कर रहे हो? इब्राहिम को लगा वो अपने दिमाग से काम नहीं ले रहा। तो तुम मेरा साथ नहीं दोगे? हाँ। सिगरेट मुंह से लगाए बेड के किनारे पर बैठा वो सामने खिड़की में काले आसमान को देख रहा था। नहीं हरगिज़ नहीं। तुम पागल हो गए हो क्या? इसको वाकई में वो पागल लगा था। हाँ मैं पागल हूँ। वो ज़ोर से चीखा और साथ ही टेबल पर रखा गिलास ज़ोर से ज़मीन पर दे मारा। कितनी मिन्नत की थी मैंने उसकी, इल्तिजा की मैंने उसकी। मैं मुस्तफ़ा महराज शाह किसी के आगे झुका नहीं था। मैंने इससे इल्तिजा की मगर वो बेहिस हो रही थी। इसे पता मैं इससे सख्त लहजे में भी बात नहीं कर सकता था और वो इस चीज़ का फ़ायदा उठा रही थी। जानती मैं इससे कितनी मोहब्बत करता हूँ मगर वो ज़ालिम की हदूद हदूद को छू रही थी। इस सब का हिसाब देना होगा। गुस्से से अपने हाथ की मुट्ठी बनाकर इसने ज़ोर से साइड टेबल पर दे मारी जबकि इब्राहिम और हैदर बेबसी से इसे देखे जा रहे थे। आशिर के जाने के बाद वो अपने कमरे में ही बंद थी। इसकी हिम्मत नहीं हो रही थी किसी का सामना करने की। इसके बाद मुस्तफ़ा का फ़ोन वो ना चाहते हुए भी इससे तलब हो गई। इसे देख दुःख था कि इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी मगर वो भी मजबूर थी। मज़ीद कोई ब्लेंड्स अफ़ोर्ड नहीं कर सकती थी। सारी रात इसकी यूँ ही नदामत में और रोते हुए गुज़री। सुबह जब सीमा बेगम आँस को उठाने इसके कमरे में आई तो वो जाग ही रहा था। इसकी आँखों से साफ़ वाज़ेह था कि वो सारी रात सो नहीं सका। तुम जाग रहे हो? अच्छा आओ नाश्ता करो। कर लो बेटा। दो इसके सर पर प्यार करते हुए बोली। अम्मी इधर बैठे प्लीज़। आस ने इसका हाथ पकड़ कर बैठाया। देखिए अम्मी वो हमारी बहन है। हमें इसकी खुशी को देखना चाहिए। इसकी खुशी हमारे लिए ज़्यादा अहम होनी चाहिए। अगर इसने अपना फ़ैसला हम पर छोड़ा है तो हमें इसकी खुशी को देखना चाहिए और मैं यकीन से कह सकता हूँ वो आशिर के साथ खुश नहीं रह पाएगी। वो इनको समझाते हुए बोला जबकि सीमा बेगम खामोशी थी। प्लीज़ अम्मी। इसने मिन्नत की। अच्छा मैं देखती हूँ। इन्होंने गहरा सांस लेकर कहा। तो शुक्र है ये अम्मा। आस ने इनके गले लगते हुए बोला। अच्छा अम्मा की जान छोड़ो, नाश्ता कर लो आकर। वो उठ कर कहने लगी। अच्छा भाभी मगर आज रात तक मैं क्या करूँगी? इन्होंने इन्हें समझाने की कोशिश की। करना क्या है? सब अपनी बेटी को काबू में रखना। ये ना हो कि निकाह के वक़्त भी हमारी बेटी के यारों रिश्ते आ रहे हों। सामने बैठी मेहताब जो कब से बर्दाश्त कर रही थी रो पड़ी। तो जानती थी अगर यह रिश्ता ना हुआ तो इसको कैसे ज़लील होगी। आस को मत बताना बेटा ये वरना मामला ख़राब हो जाएगा। ये इज़्ज़त का मामला है मेरा बच्चा। इसका दिल बहुत घबरा रहा था। अचानक इसका फ़ोन बजा। जी अम्मी वो खामोशी होगी इसके अलावा वो कर भी क्या सकती थी। डॉक्टर आमिर की कॉल देखकर इसने कॉल पिक की। जब डॉक्टर आमिर जी क्या? अच्छा मैं कुछ कर सकती हूँ? ओके मैं आती हूँ। ओके खुदा हाफिज़। फ़ोन बंद करके वो सोच में पड़ गई अब क्या करे।
اس نے ٹائم دیکھا، ابھی صبح کے ہی بج رہے تھے۔ اللہ کا نام لے کر وہ تیار ہونے چلے گی۔ جب وہ نیچے آئی تو سیما بیگم اس کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ بچے، امی، ڈاکٹر عامر کا فون آیا تھا، میں تھوڑی دیر کے لیے جا رہی ہوں، پلیز امی، جلدی آ جاؤں گی۔ اس نے اجازت مانگی، پر بیٹا ابھی ان کی بات پوری بھی نہیں ہوئی کہ پیچھے سے آصف، جو بھی گھر میں داخل ہوا تھا، بول پڑا، جانے دو امی، کچھ نہیں ہوتا۔ اس نے احمد کی۔ اچھا ٹھیک ہے، خیریت سے جاؤ اور جلدی سے آ جانا۔ تو اس کو کہنے لگی۔ اجازت ملتے ہی وہ چل پڑی۔ گراج میں جا کر اسے معلوم ہوا کہ اس کی گاڑی تو خراب ہے۔ اف، لگتا ہے ایسے ہی جانا پڑے گا، اور ایسے ہی چل پڑی۔ کوئی یہ لے پلیز، دروازہ کھولو پلیز۔ اس کی آواز رو رو کر بیٹھ گئی تھی اور جسم اپنے جا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سرخ ہو گئے تھے دروازے پر مار مار کر۔ اس نے ٹائم دیکھا، دوپہر کے بج رہے تھے۔ اس کے گھر والوں کو لگ رہا تھا وہ کام پر ہے، مگر وہ جس قیامت سے گزر رہی ہے یہ تو صرف وہی جانتی تھی۔ گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے وہ پیدل جا رہی تھی۔ ایک گاڑی اس کے سامنے آ کر رکی اور دو موٹی موٹی عورتوں نے اسے زبردست گاڑی میں بٹھایا اور اس چکر میں اس کا سر زور سے گاڑی میں بجا، جا لگا اور وہیں وہ بے ہوش ہو گئی۔ اور جب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے ارد گرد نظر لگائی تو اس وقت ایک بہت ہی خوبصورت کمرے میں تھی، جو بہت ہی قیمتی چیزوں سے سجا ہوا تھا۔ پورے کمرے کی تھیم وائٹ اور بلیک تھی۔ کھڑکی میں سفید نیٹ کے پردے ڈالے ہوئے تھے۔ سفید ماربل پر کالی اور گرے رنگ کی رچ کھچی ہوئی تھی۔ کمرے کا فرنیچر بہت بھی کالا تھا۔ ایک پل کے لیے وہ بھول ہی گئی تھی اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ وہ کمرے کی خوبصورتی میں کھوئی گئی۔ اچانک اس کے سر میں سیٹھی اٹھی، بے اختیار اٹھ کر بیٹھی اور شیشے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اس کے حلیے سے نہیں لگ رہا تھا کہ اس کے ساتھ ایسا ویسا کچھ ہوا ہے۔ اس اللہ کا شکر کیا وہ محفوظ ہے، اور سیدھا دروازے کے پاس گئی، مگر وہ لوگ تھا تو دروازے کے ساتھ ہی لگ بیٹھی تھی کہ اسے باہر سے قدموں کی آواز آئی۔ وہ فوراً سے کھڑی ہوئی اور تھوڑا پیچھے ہوئی، تو ایک دم دروازے کو لوگ کھولا، اور جب وہ اندر داخل ہوا تو وہ ساکت رہ گئی، جبکہ ابراہیم شرمندہ سا ہو کر اس سے نظریں چرانے لگا۔ آپ، وہ اتنی شوق میں تھی کہ اس سے بولا نہ گیا۔ دیکھو میری بات سنو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ابراہیم اس کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے بولا۔ کیا ٹھیک ہو جائے گا؟ ہاں، مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی، وہ غصے سے بولا۔ ابراہیم نے کچھ کہنا چاہا، مگر اس نے ابراہیم کو بولنے پر موقع ہی نہ دیا اور بول پڑی، پلیز خدا کے واسطے مجھے جانے دیں، پلیز، آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، پلیز۔ اس نے گڑگڑاتے ہوئے اس کی منت کی۔ ابراہیم کو لگا آج تو شرمندہ ہو کر مر جائے گا۔ وہ اس کی سن ہی نہیں رہی تھی، اور نہ کچھ کھا رہی تھی اور نہ پی رہی تھی۔ اس معصوم لڑکی کو ابھی تک نہیں سمجھ لگی تھی کہ اس کو یہاں کیوں لایا گیا ہے۔ مسلسل روئی جا رہی تھی، اس کی منت کر رہی تھی اور ابراہیم کو شرمندہ کر رہی تھی۔ جو اسے کچھ دیر کے لیے پھر اکیلے چھوڑ گیا۔ پھر کافی دیر بعد آیا تو وہ زمین پر ویسے ہی بیٹھی تھی۔ ابھی وہ اس کو کچھ کہتا کہ حیدر نے دروازے اپنا سر اندر کیا۔ ابراہیم بھائی، اس نے بھی غلطی سے مہتاب پر نظر ڈالی۔ بے بس کھڑا ابراہیم بولا، مولوی صاحب آ گئے ہیں۔ اس نے تم جیسے مہتاب کے سر پر دھکا کر دیا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگ؟ ہاں، دیکھیں پلیز، مجھے جانے دیں، آج میرا نکاح ہے، پلیز۔ بے بسی کی انتہا پر تھی۔ دیکھو مہتاب، تمہیں ابھی سب اس سے پہلے وہ کچھ بولتا، پیچھے سے کمرے میں کوئی داخل ہوا اور مہتاب اس کو دیکھ کر سکتے میں چلی گئی تو وہ اب بدلہ لے گا۔ اس کی آنکھوں میں پھر سے آنسو آ گئے۔ تم دونوں جاؤ، اس نے جاتے ہی حکم دیا۔ حیدر تو شکر کرتا ہوگا وہ اس معاملے کو خود ہی دیکھے، مزید شرمندہ نہیں ہو سکتا، جبکہ ابراہیم اس کو ہوتے ہوئے گیا جس کا اس پر کوئی فائدہ نہیں ہو۔ وہ تو صرف مہتاب کو دیکھ رہا تھا جس کی رو رو کر آنکھیں سوج گئی تھی، اور اب ان کی آنکھوں میں اس کے لیے صرف شکوہ تھا، اور وہ جانتا تھا جو وہ کرنے جا رہا ہے اس کے بعد ان کی آنکھوں میں شاید نفرت بھی شامل ہو جائے۔ ابھی بس کچھ دیر میں ہمارا نکاح ہو جائے گا، ریڈی رہو ہم۔ اس نے بالکل نارمل بات کی، جبکہ مہتاب کا صبر جواب دے گیا، لفی، ہاں نکاح، ہاں آج میں نکاح ہے، مگر آپ سے نہیں، مطلب عاشر سے۔ اس کی بات منہ پہ ہی رہ گئی۔ مصطفیٰ اس کے غربت جا کر اس کا منہ دبوچ لیا۔ اس کے منہ سے کسی اور کا نام سننا، خاص کر کے عاشر کا، جس نے اسے اتنا ہرٹ کیا۔ مصطفیٰ کا پارا ہائی ہو گیا۔ وہ اس سے نکاح کی بات کر رہی تھی، اس کے سامنے حد تھی ویسے۔ خبردار اگر آپ اس شخص کا نام بھی لیا تم نے میرے سامنے، مہتاب تم صرف میری ہو۔ کبھی اس نے کہتے